बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में हज़रत आमिर ने फिर बयान फरमाना शुरू किया। ईसाई लश्कर बड़ा चला आ रहा था। इसके चलने से ज़मीन दहल रही थी। मुसलमान नहायत इस्तक़लाल से इसे देख रहे थे। आखिर ईसाई फ़ौजें मुसलमानों से टकरा गईं। ईसाइयों ने नहायत ज़बरदस्त हमला किया। शर्जील चाहता तो ये था कि उसका बेपनाह लश्कर मुसलमानों को रोनता और कुचलता हुआ बढ़ता चला जाए। इसका ये भी ख्याल था कि मुसलमान उसके लश्कर के सैलाब को रोक न सकेंगे, खसो खशा की तरह आगे आगे बहे चले जाएंगे। लेकिन जब मुसलमानों ने ईसाइयों के पुरज़ोर हमले को रोक लिया और तलवारें सौंध कर नहायत बेखौफी से जंग शुरू कर दी, तो शर्जील को ताजुब हुआ। ताजुब की बात यह भी कि कहाँ 1 लाख ईसाई और कहाँ गिनती के 3,000 मुसलमान। गोया एक मुसलमान के मुकाबले में 33 ईसाई। दूसरे मायनों में मुसलमानों से ईसाई 33 गुना ज़्यादा थे। बाद मुसलमान दरियाफ्त करते हैं कि कुरूने ओला के मुसलमान ही ऐसे बहादुर क्यों थे कि एक एक आदमी 1,000 दुश्मनों से जा टकराता था, और हम इस ज़माने के मुसलमान इस कदर कम हौसला पुश्त, हिम्मत और बुज़दिल क्यों हैं कि दुश्मनों से तो क्या अपने साये से भी डरते हैं। इसकी सिर्फ़ एक ही वजह है, वो पुख्ता अक़ीदा के मुसलमान थे। उनका ईमान मजबूत था, अल्लाह ताला पर कामिल एतक़ाद रखते थे, दीनदारों पर हेज़गार थे, दुनिया और दुनिया की ज़िंदगी को हैज़ समझते थे, मौत से नहीं डरते थे बल्कि उसका इस्तक़बाल करने को हर वक्त तैयार रहते थे। हम मुसलमानों के ईमान का ये हाल है कि सिवाय अल्लाह ताला के और हर एक से डरते हैं। अगर अल्लाह ताला से डरते तो रोज़ा नमाज के पाबंद होते। ना अल्लाह ताला से डरते हैं, ना रोज़ा नमाज की पाबंदी करते हैं। जब अल्लाह ताला से नहीं डरते तो उस पर एतमाद भी नहीं रखते, दुनिया की ज़िंदगी ही को सब कुछ समझते हैं। मौत से डरते हैं, इससे हमारी बहादुरी जंग आलूद हो गई है। अगर हम अल्लाह ताला से डरने लगें तो बिल्कुल बेखौफ हो जाएं, हमारी बहादुरी फिर ओद कर आए, हम फिर ज़माना पर भारी हो जाएं, फिर हर कौम हमसे डरने लगे। हज़रत आमिर फरमा रहे थे, मोता के मुकाम पर ईसाइयों और मुसलमानों में जंग शुरू हो गई। फ़रीक़ैन ने तलवारें खींच ली थीं। जंगजू नहायत दलेरी से लड़ने लगे। लड़ाई का जोर बढ़ गया। दूर तक जंग की आग मश्तल हो गई। कुछ तो खून शुरू हो गया। सर और धड़ कट कट कर गिरने लगे। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के हाथ में इलम था। वो इलम को हरकत देकर हमला करते थे और हर हमला में 1 या 2 ईसाइयों को मार डालते थे। वो नहायत बहादुर और तजर्बाकार सिपहसालार थे। लश्कर को नहायत उम्दगी से लड़ा रहे थे और ख़ुद भी बड़ी दलेरी से लड़ रहे थे। वो जोश में आकर हमला कर रहे थे। एक ही मरतबा दुश्मनों को कत्ल करते, उनकी सफ़ों में घुसते चले जाते। ईसाइयों ने चारों तरफ से उन्हें नरगा में लेकर बच्चियों, नेज़ों और तलवारों से उन पर हमले शुरू कर दिए। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा ने बहुत से ईसाइयों को मार डाला। किसी ने उनके सीना पर नेज़ा मारा और वो शहीद होकर गिरे। इस्लामी इल्म उनके हाथ से गिरने ही वाला था कि इत्तेफाक से हज़रत जाफ़िर ने करीब पहुंचकर जल्दी से इल्म हाथ में लिया और इस जोर से हमला किया कि अपने सामने वाली सफ़ को उल्ट दिया। बहुत से दुश्मनों को मार डाला, मगर ईसाई इस कदर ज़्यादा थे कि जितने मरते थे उससे दुगने फिर मौजूद होते। ईसाइयों ने हज़रत जाफ़िर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर भी नरगा किया, उन पर तलवारों और नेज़ों की बारिश कर दी, लेकिन उन्होंने पुरज़ोर हमले करके बहुत से ईसाइयों को काट डाला। आखिर ईसाइयों ने उनके घोड़ों की पूँछें काट डाली। वो प्यादा होकर लड़ने लगे। उनके एक हाथ में इलम था और दूसरे में तलवार। ढाल न थी, इसलिए काफिरों का हर वार ज़ख्म लगा जाता था। इत्तेफाक से उनके दाहिने शाना पर तलवार पड़ी और हाथ शाना से कट गया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाएं हाथ से इल्म संभाल लिया। किसी ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बायां हाथ भी काट दिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इल्म को सीने से लगाकर गर्दन से रोक लिया। एक ईसाई ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गर्दन पर तलवार मारी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद होकर गिरे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म पर नूहे ज़ख्म आए थे। ये सब ज़ख्म आगे की तरफ थे। अब हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा ने इल्म संभाला। उन्होंने हज़रत जाफ़िर की लाश देखकर फरमाया, मुझे इस वक्त एक हदीस मुबारक याद आई। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आला दर्जा का जहाद वो है कि गाजी के घोड़े की कूंचें काटी जाएं और उसकी लाश मैदान में खून में तरबतर पड़ी हो। अब हज़रत अब्दुल्ला ने नहायत जोश से हमले करके ईसाइयों को पीछे हटा दिया, लेकिन उनकी नई फ़ौज फिर आगे बढ़ आई। फिर खूनरेज़ जंग शुरू हो गई। ईसाइयों ने हज़रत अब्दुल्ला को चारों तरफ से घेर कर उन्हें भी शहीद कर डाला। उनके शहीद होते ही
رایت اسلام زمین پر گر پڑا۔ مسلمانوں میں کچھ پریشانی کے آثار ظاہر ہوئے۔ حضرت ثابت بن اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عیسائیوں کو مار مار کر ہٹایا اور علم اٹھا لیا اور بلند آواز سے کہا، مسلمانوں اب کسی کو امیر عسکر منتخب کرو۔ بہت سے مسلمانوں نے کہا، ہم آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر تسلیم کرتے ہیں۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری تھے۔ انہوں نے فرمایا، میں امارات کا اہل نہیں ہوں، بہتر یہ ہے کہ خالد بن ولید کو امیر بنا لو۔ سب نے بلند آواز سے کہا، ہمیں منظور ہے۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے معزز افضل ہیں، جنگ بدر میں موجود تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے مجھے امارت زیب نہیں دیتی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر علم عام سپاہی کی طرح خدمت اسلام کروں گا۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم شاہ سوار اور تجربہ کار ہو، سپہ سالاری کے فرائض انجام دے چکے ہو، امارت کے تم ہی مستحق ہو۔ حضرت خالد نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر کہہ کر علم اٹھا کر مسلمانوں کی طرف دیکھا۔ چونکہ اس وقت تک 3 امیر شہید ہو چکے تھے، اس لیے مسلمانوں پر مایوسی چھا گئی تھی۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلند آواز سے کہا، مسلمانوں جنت کے دروازے کھل گئے ہیں، حوریں تمہارے استقبال کے لیے در جنت پر آ کھڑی ہوئی ہیں، جہاد کرو اور جنت کے مستحق ہو جاؤ۔ یہ کہتے ہی انہوں نے علم کو حرکت دی اور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ تمام مسلمانوں نے اس نعرہ کی تکرار کی اور سب نے نہایت جوش اور قوت سے پرزور حملے کر دیے۔ خون ریز جنگ شروع ہو گئی، سر و دھڑ کٹ کٹ کر گرنے لگے۔ حضرت خالد نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، اے میرے مالک و مختار، اے خدائے واحد، آج پہلی مرتبہ میں نے اسلام کی حمایت میں تلوار اٹھائی ہے، میری شرم تیرے ہاتھ میں ہے۔ یہ کہتے ہی انہوں نے اس شدت سے حملہ کیا کہ کئی رومی عیسائیوں کو مار ڈالا، کئی صفوں کو دھرم بھرم کر دیا۔ اب تک تو عیسائی غالب اور مسلمان مغلوب نظر آئے تھے، اب مسلمان غالب نظر آنے لگے تھے۔ میدان جنگ کا نقشہ ہی بدل گیا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی میمنہ پر حملہ کرتے تھے اور کبھی میسرہ پر، کبھی کل میں گھس جاتے تھے اور کبھی ساقی پر جا ٹوٹتے تھے۔ انہوں نے حملے کر کر کے تمام عیسائی لشکر کو ہلا ڈالا۔ عیسائیوں کے سر کٹ کٹ کر اولوں کی طرح گرنے لگے، پشتوں کے پشتے لگ گئے، خون کے پر نالے بہہ گئے۔ اس روز لڑتے لڑتے ان کے ہاتھوں میں کئی تلواریں ٹوٹ گئی۔ جب کوئی تلوار ٹوٹ جاتی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، کون ہے جو حصول ثواب کے لیے تلوار دے؟ کوئی نہ کوئی مسلمان آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلوار دے دیتا۔ حضرت خالد کو سرفروشی سے لڑتے دیکھ کر تمام مسلمان بے نہایت ہی بے جگری سے لڑنے لگے۔ انہوں نے عیسائیوں کو منہزم کر دیا، لاشوں پر لاشیں گرا دیں۔ عیسائی شام کے وقت بدحواس ہو کر بھاگ نکلے۔ مسلمانوں نے خوش ہو کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور عیسائیوں کو تعاقب کر کے انہیں دور دور تک قتل کیا۔ اس طرح مسلمانوں کو شاندار اور حیرت ناک فتح حاصل ہوئی۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے سے اتر کر اللہ تعالیٰ کے حضور میں اظہار شکر کے لیے سجدہ ریز ہو گئے۔ اس معرکہ میں صرف 12 مسلمان شہید ہوئے، ان کے جنازے کی نماز پڑھ کر دفن کر دیا گیا۔ عیسائی بے شمار مارے گئے۔ مسلمانوں کو مارے غنیمت بھی ہاتھ آیا، چونکہ یہ مہم قصاص لینے کے لیے بھیجی گئی تھی، اس لیے موتا میں عیسائیوں کو شکست دے کر حضرت خالد واپس لوٹ آئے۔ جس روز موتا کے مقام پر حشر خیز جنگ ہو رہی تھی، اسی روز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کشف نبوت سے میدان جنگ کا ملاحظہ فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے زمرے میں مسجد نبوی شریف میں تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمانوں، تمہارے بھائی مسلمان موتا کے مقام پر بے شمار عیسائیوں سے ٹکرا گئے، خون ریز جنگ شروع ہو گئی، حضرت زید شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے انہیں بخش لیا۔ اب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم لیا ہے، بڑی دلیری سے لڑ رہے ہیں۔ دشمنوں نے ان کے دونوں ہاتھ کاٹ ڈالے، وہ بھی شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے انہیں بخش دیا، انہیں 2 پر عطا کیے ہیں۔ اسی روز سے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جعفر طیار کے نام سے مشہور ہو گئے۔ اب علم حضرت عبداللہ بن رواحہ نے سنبھالا ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوب داد مردانگی دی، وہ بھی شہید ہو گئے، خلہائے بہشتی پہنا کر تخت زریں پر بٹھائے گئے ہیں، پورے پیش خدمت مقرر ہوئی ہیں۔ اب علم حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لیا ہے، وہ سیف من سیوف اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہیں۔ اسی وجہ سے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیف اللہ کے لقب سے مشہور ہو گئے۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اب میں عشاء کی نماز پڑھ لوں
تب سناؤں گا۔ چنانچہ وہ نماز پڑھنے چلے گئے۔